अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक लालच के घोड़े। बादशाह खुश नहीं था। वो खुश रहना चाहता था और खुशी की तलाश में मारा मारा फिरता था। इसने खुशी के माहिरीन की मदद भी ली और सयानों, दानश्वरों और समझदारों की पोटलियों में भी झांका, मगर खुशी का फार्मूला हाथ ना आया। वो एक पहाड़ पर चला गया। पहाड़ पर एक दरवेश रहता था। दरवेश के दो मशागिल थे। सुबह सादक के वक़्त मशरक़ की तरफ मुँह कर बैठ जाना और सूरज को आस्ता आस्ता अफक से उभरते हुए देखना, और इसके बाद जंगल में निकल जाना, सारा दिन जंगल में गुजार देना। भूख लगती थी तो वो दरख्तों से फल तोड़कर खा लेता, प्यास महसूस होती तो वो नदियों, झरनों और आबशारों का पानी पी लेता। दरवेश के पास रहने के लिए एक गठिया थी। वो रात गठिया में आ जाता। दरवेश के पास सर्दियों के लिए 2 कंबल थे, गर्मियों के लिए खुला आसमान और ठंडी ज़मीन भी, और कपड़े लेते की ज़रूरत ज़ारीन पूरी कर देते। दरवेश के पास इसके अलावा कुछ नहीं था, लेकिन वो इसके बावजूद खुश था। बादशाह इसी खुशी की वजह दरियाफ़त करने के लिए दरवेश के पास पहुंच गया। दरवेश ने सुना, कहका लगाया, लकड़ी के खड़वे पहने और बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, मैं इसका जवाब आपके दरबार में जाकर दूंगा। बादशाह ने दरवेश को घोड़े पर बिठाया और दारुल खिलाफा आ गया। दरवेश ने दरख्वास्त की कि अब किसी ज़रूरतमंद को बुलाएं। बादशाह ने वज़ीर से कहा कि किसी ज़रूरतमंद को तलब करने का हुक्म दे दिया। ज़रूरतमंद को दरबार में हाज़िर कर दिया गया। दरवेश ने बादशाह के कान में सरगोशी की, आप हुक्म जारी करें। ए ज़रूरतमंद, तुम जाओ, मेरी सल्तनत में दौड़ लगाओ। तुम सूरज गुरूब होने तक ज़मीन पर जितना बड़ा दायरा बना लोगे, वो ज़मीन तुम्हारी हो जाएगी। बादशाह ने ज़रूरतमंद को हुक्म दे दिया। हुक्म जारी होने के बाद बादशाह, दरवेश और दरबारी महल के सामने कुर्सियां बिछाकर बैठ गए। ज़रूरतमंद को लकीर खींचकर एक मुकाम पर खड़ा कर दिया गया। बादशाह का रुमाल हिला और ज़रूरतमंद ने दौड़ना शुरू कर दिया। ज़रूरतमंद ने दौड़ के आगाज़ में वक़्त को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, सुबह से ज़ोहर तक आगे जाना और ज़ोहर से मगरिब तक वापसी का सफ़र। ज़रूरतमंद का ख्याल था यूं वो ज़मीन का बहुत बड़ा टुकड़ा हथिया लेगा। ज़रूरतमंद सर पर भागता रहा। ज़ोहर के वक़्त इसने 400 एकड़ ज़मीन घेर ली। फार्मूले के मुताबिक ज़रूरतमंद को अब वापसी का सफ़र शुरू करना था। वो लालच का शिकार हो गया। इसने सोचा, अगर अपनी स्पीड बढ़ा लूँ तो मैं असर तक 100 एकड़ ज़मीन मज़ीद घेर लूँगा, और मैं अगर इसी स्पीड से वापसी के लिए दौड़ा तो मैं मगरिब तक वापस पहुँच जाऊँगा। मैं आपको यहाँ इंसान की फितरत की एक कमज़ोरी बताता चलूँ। इंसान लालची है और लालच में 2 दर्जन खामियाँ हैं, लेकिन इसकी सबसे बड़ी खामी का तल्लुक़ इंसान ज़हन के साथ है। अल्लाह ताला ने इंसान को तखमीने लगाने, कैलकुलेशन करने की सलाहियत से नवाज रखा है। हम जब भी कोई चीज़ देखते हैं, हमारा दिमाग फ़ौरन इसके अर्द बल्द, मोटाई, वज़न और कीमत का अंदाज़ा लगाता है, और हम इसे कैलकुलेशन की बुनियाद पर अगले फ़ैसला करते हैं। मगर हम जब लालच में आते हैं तो हमारा दिमाग एक अजीब केमिकल पैदा करता है। ये केमिकल हमारी कैलकुलेशन की सलाहियत को तबाह कर देता है, और यूँ हम गलत फ़ैसले करने लगते हैं। आप फ्रॉडियों के हाथ उम्र भर की कमाई लुटाने वाले लोगों की कहानियाँ सुनें। आप कहानी सुनने के फ़ौरन बाद कहेंगे, तुम पढ़े लिखे समझदार इंसान हो, तुम ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते, लोहा कभी सोना नहीं बन सकता। जो शख्स टैक्सी पर तुम्हारे पास आया था, वो तुम्हें 5 करोड़ की ज़मीन 2.5 करोड़ में कैसे दे सकता है? या जो दुकान मार्केट करोड़ रुपए की है, वो 10 लाख में कैसे मिल सकती है? और मिठाई से शुगर का इलाज कैसे हो सकता है? और इतनी खूबसूरत लड़की अमेरिका से पाकिस्तान आकर तुम जैसे मैट्रिक फेल लड़के से क्यों शादी करेगी? वगैरह वगैरह। फ्रॉड का निशाना बनने वाले अमूमन ये जवाब देता है, भाईजान, वो जादूगर था, इसने मेरी अकल पर पर्दा डाल दिया था। फ्रॉडिया जादूगर नहीं था, जादूगर लालच था, और लालच से पैदा होने वाला वो केमिकल था जो इंसान की अकल सलब कर लेता है, और यूँ अच्छा भला समझदार शख्स मामू बन जाता है। मैं वापस ज़मीन घेरने वाले शख्स की तरफ आता हूँ। लालच ने इसकी अकल भी सलब कर ली।
کیلکولیشن بھی غلط ہو گئی۔ وہ مزید زمین کے لالچ میں اثر تک بھاگتا رہا۔ سورج نے جب تیزی سے واپسی کا سفر شروع کیا تو اس شخص کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ پلٹا اور واپسی کے لیے دوڑ لگا دی، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ وہ مغرب سے قبل واپس نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس کے پاس اس وقت دو آپشن تھی۔ وہ اپنی ہار مان لیتا، دوڑنا بند کر دیتا اور چپ چاپ گھر واپس چلا جاتا، پھر جیتنے کے لیے سر توڑ کوشش کرتا اور دوسرے آپشن پر چلا گیا۔ میں اب آپ کو یہاں انسان کی ایک اور خامی بتاتا چلوں۔ کامیابی میں سر توڑ محنت ہمیشہ تیسرے نمبر پر آتی ہے۔ پہلا نمبر پلاننگ اور دوسرا نمبر صلاحیت کو حاصل کرنا ہوتا ہے۔ آپ کی منصوبہ بندی غلط ہے۔ آپ پہاڑ پر کھجور لگانا چاہتے ہیں یا صحرا میں چاول اگانا چاہتے ہیں تو خواہ کتنی محنت کر لیں، آپ کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہوں گے۔ دوسرا، آپ میں اگر صلاحیت نہیں، آپ نے اگر باقاعدہ ٹریننگ حاصل نہیں کی، آپ نے اگر ٹاسک کے لیے تیاری نہیں کی تو بھی آپ خواہ کتنی ہی سر توڑ محنت کر لیں، آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ زمین گرنے والے بھی منصوبہ بندی اور صلاحیت دونوں سے عاری تھا، چنانچہ ہاس نے دوسرا فیصلہ بھی غلط کیا۔ اس نے سر توڑ کوشش کی ٹھان لی، بھاگنے کی سپیڈ بڑھا دی۔ وہ بری طرح تھکاوٹ کا شکار تھا، لیکن وہ اس کے باوجود دیوانہ وار دوڑ رہا تھا۔ وہ وقت پر پہنچنے کی کوشش میں اپنی سپیڈ بڑھاتا رہا، یہاں تک کہ اس کے پھیپھڑے پھٹ گئے، اس کے منہ سے خون جاری ہو گیا، لیکن وہ اس کے باوجود بھاگتا رہا اور بالآخر بادشاہ تک پہنچ گیا۔ لیکن گول پر پہنچنے کے بعد اس نے لمبی ہچکی لی، زمین پر گرا، تڑپا اور اپنی جان آفرین کے حوالے کر دی۔ وہ زمین جیت گیا تھا، لیکن زندگی ہار گیا تھا۔ درویش اپنی جگہ سے اٹھا، زمین پر گرے شخص کے قریب آیا، ہاتھ سے اس کی کھلی آنکھیں بند کی، بادشاہ کو قریب بلایا اور اس بد نصیب شخص کی لاش دکھا کر بولا، بادشاہ سلامت، ہرس کی بیپاریوں کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ یہ شخص مجھ سے بہتر زندگی گزار رہا تھا۔ میرے پاس کپڑوں کا ایک جوڑا، لکڑی کے جوتے، 2 کمبل اور ایک پیالہ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ میں شہر سے کوسوں دور پہاڑ پر رہتا ہوں، پھل کھاتا ہوں اور ندیوں کا پانی پیتا ہوں، لیکن خوش ہوں کیونکہ میں لالچ نہیں کرتا۔ جب آپ میرے مقابلے میں اس شخص کے اثاثے دیکھیں، یہ شخص مجھ سے 1000 درجے بہتر ہوگا۔ اس کے پاس مکان بھی ہوگا، بیوی بچے بھی، کپڑے بھی، سواری بھی، دال اناج بھی اور زمین جائیداد بھی، لیکن یہ اس کے باوجود زمین پر گر کر مر گیا کیونکہ یہ اپنے اندر کے لالچی انسان کو قابو نہ کر سکا۔ یہ دیوانہ وار خواہشوں کے پیچھے بھاگتا رہا۔ یہ کبھی کسی کو درخواست دے دیتا اور کبھی آپ کو عرضی بھجوا دیتا۔ قسمت نے یاوری کی، اس کی لاٹری نکل آئی۔ آپ نے اس زمین گرنے کی اجازت دے دی، یہ بھاگا، لیکن اس کا لالچ بھی اس کے ساتھ ہی دوڑ پڑا۔ یہ اگر سمجھدار ہوتا، یہ اگر درمیان میں فنات کر لیتا یا رک جاتا، یہ جو حاصل ہو گیا ہے اس پر اکتفاف کر لیتا، یہ شکر ادا کرتا اور زندگی کے انجوائے کرنا شروع کر دیتا تو یہ نعمت اس کے لیے کافی ہوتی، لیکن یہ لالچ کے گھوڑے سے نہ اترا۔ یہ بھاگتا رہا یہاں تک کہ لالچ نے اس کی جان لے لی۔ درویش نے لمبی سانس لی اور بولا، بادشاہ سلامت، ہرس اور خوشی دونوں ستینی ہیں، یہ اکٹھی نہیں رہ سکتی۔ آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو لالچ کو اطلاق دینی ہوگی۔ خوشی خود بخود آپ کے گھر میں بہ جائے گی، لیکن آپ اگر لالچ کے گھوڑے پر بیٹھ کر خوشی کی تلاش میں سرپٹ بھاگتے رہیں گے تو آپ کا انجام بھی اس شخص جیسا ہوگا، آپ بھی عبرت کا رزق بن جائیں گے۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے گلو گہرے لہجے میں عرض کیا، جناب، بادشاہت ہرس کی دلدل ہوتی ہے، آپ بادشاہ ہوتے تو خود کو لالچ سے کیسے بچا سکتے؟ درویش نے کہکا لگایا، فرمایا، اختیار میں اضافہ بادشاہوں کی ہرس ہوتی ہے، اور جو بادشاہ زیادہ سے زیادہ اختیارات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس میں اور زمین پر پڑے اس شخص میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ اختیارات سمیٹنے کی بجائے اختیارات بانٹنا شروع کر دیں، آپ کو خوشی مل جائے گی۔ دوستو، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور آپ کی نیک خواہشات پوری کرے، آمین۔ اگر ویڈیو میں کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔